अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो अल्लाह ताला आपको अपने ईमान में रखे, खैर वाफियत से रखे। आमीन सुम आमीन। सुबह का टाइम है, नाश्ता लेके जा रही हूँ। अब्बू जान ऊपर धूप में बैठे हुए हैं और वो कह रहे हैं कि मेरा नाश्ता ऊपर ही लेके आओ। साथ में वो खाएंगे दही, और दही में मिला रही हूँ चीनी। तो साथ में मिलाऊंगी चिया सीड्स। और ये अंधेरा इसलिए हुआ था कि मोबाइल मैंने डाइनिंग टेबल पे रख दिया था, चीनी का डिब्बा रखने के लिए टेबल पे। तो चीनी डालूंगी। वैसे तो दही बड़ा अच्छा होता है, मीठा होता है, तो खैर थोड़ी सी जो है चीनी भी मिला दूंगी। और साथ में एक एक चम्मच चिया सीड्स के। तो आप लोग सुनाएं, आप लोगों की सर्दियाँ कैसे जा रही हैं? तो पहले तो सर्दी महसूस नहीं हो रही थी, अब हो रही है। तो फ्लू वगैरह और बुखार जान ही नहीं छोड़ा। तो जी ये ट्रे जो है सिस्टर ने पकड़ ली कि मैं देने जाऊंगी, तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, ठीक है। उसके बाद जी हम लोग आ गए थे मार्केट, कमर्शियल मार्केट। तो यहाँ से कुछ शॉपिंग करनी है। मैंने बेटे को उठाया हुआ है। एक सिस्टर घर पे थी लेकिन वो काम कर रही थी, उसने अम्मी को भी देखना होता है, तो इसलिए फिर मैंने कहा उस पर बर्डन ना बने। और दूसरी सिस्टर के भी बच्चे घर पे थे, एक वो साथ ले गई थी, बाकी जो है वो घर पे थे। और ये मुझे फ्लू हुआ है, आप लोगों को अंदाज़ा हो गया होगा। तो हम लोग आए हैं यहाँ पे शॉन मॉल पे। तो यहाँ पे सेल लगी हुई थी, लेकिन ये तो बराए नाम ही सेल होती है, ज़्यादा कीमत लेके उसको क्रॉस करके तो कम लगा देते हैं। जो एक्चुअल प्राइस होती है ना वो लगा देते हैं। इतना इस दौर में कोई अच्छा तो है नहीं कि वो जो है 10,000 की स्वेटर जो है वो 5,000 में दे दे। इतना कोई बेवकूफ़ तो है नहीं। पहले जब हम लोग आया जाया करते थे तो हम कहते थे हाँ ये इस तरह मिल रही है तो हम ले लेते हैं। लेकिन अब जो जो वक्त गुजर रहा है, सेंस इंसान में या इंसान में आती है वक्त गुजरने के साथ साथ, तो उसको पता चलता है कि हम कितने पानी में हैं। खैर ये देखें, जूते ये ढेर लगे हुए हैं। लेकिन ये था, मैं समझती हूँ ये हम आए हुए थे मेट्रो में, तो ये मैं जूते पहन के चेक कर रही हूँ। तो ये पहले मुझे अच्छे लगे, और अब तो 1,000-1,500 वाली बात ही नहीं है। ये जूते जो तकरीबन 3200 में थे। इसकी प्राइस अभी मैं, खैर इसी रेंज में थे। जो इससे लो में थे उसमें मेरा साइज़ नहीं था, और मेरी सिस्टर ने भी परचेज़ करने थे। पहले मैंने ब्लू पहन के चेक किए, फिर मैंने देखा तो इसमें मैरून सा कलर भी था, तो मैंने सोचा कि चलो मैं मैरून ले लेती हूँ, क्योंकि मैरून ज़रा शौक सा कलर है। तो आगे बढ़ापे में जाके तो डल से ही कलर पहनने हैं, तो चलो मैरून ही ले लेते हैं। तो वैसे शॉकिंग पिंक एक मेरा पड़ा हुआ है, बड़ा प्यारा जूता है मेरी शादी का, लेकिन वो मैंने इतना पहना ही नहीं है। एक दो बार ही पहना है किसी फंक्शन में, तो उसके बाद मैंने नहीं पहना। और ये हम लोग आ रहे थे, मैं इतना थक गई थी, मेरा बेटा मुझे इतना तंग कर रहा था, मैं इसको ले तो आई थी। खैर वो अपने दिल से तो खेल रहा था, लेकिन बहुत जो है ना, मैं अपसेट हुई हूँ। कमर में शदीद पेन हो रहा था, प्राम में उसके लेके नहीं गई थी, क्योंकि उसको फिर उठाने का रखने का मसला होता है, और रिक्शे में इतनी जगह नहीं होती। और आपको पता है किराए भी इतने सारे बढ़ गए हैं। और ये हम लोग लिटिल वन में गए थे, और वहाँ से फिर मेरी सिस्टर ने अपने बेटे के लिए कपड़े लिए, वो मैं आपको घर जाके दिखाऊंगी। और ये आए हैं हम, जी हाँ, ये हम आए हैं मुश्ताक क्लॉथ पे। और यहाँ पे कपड़ों की वैरायटी तो बहुत सारी थी, और एक से बढ़कर एक कपड़े थे जो ज़रा अच्छा कपड़ा था। मैंने जो इस सीज़न के स्टार्ट में जो रेट था ना, वो बिल्कुल भी नहीं था, अब बिल्कुल चेंज हो गया था रेट। तो यहाँ से भी कुछ सूट लिए हमने, और फिर हम नेक्स्ट आए थे अल जन्नत में। और अल जन्नत में जो है, मैंने अपने बेटे के कपड़े लेने थे। यहाँ से मैं सेटिस्फाई हो जाती हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो कपड़े मिलते हैं ना बच्चों के, उसका स्टफ़ बहुत अच्छा होता है। और वहाँ से फिर हमने कपड़े वगैरह लिए जो लेना था, बच्चों की चीज़ें ली। तो फिर बहनों ने भी कहा, और मुझे भी भूख लग रही थी, बच्चे भी तंग कर रहे थे, फिर हम लोग आ गए तैयबा रिफ्रेशमेंट में। तो यहाँ से फिर कुछ खाया पिया,
اور یہ ہم لوگ آ گئے رکشے میں بیٹھ کے، اور ہم بڑا جو ہے وہ ہو رہا تھا کہ پتہ نہیں ہم رکشے میں پوری آئیں گے کہ نہیں. خیر اسی لیے ہم لوگ آ گئے تھے. اور یہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں، ہم گھر پہنچ آئے ہیں اور میں نے شاپر رکھے ہیں. تو میں نے سوچا پہلے آپ لوگوں کو میں کپڑے دکھا لوں اور پھر میں کچھ اور کروں گی. گھر آتے آتے ہمیں 9:45 تو ہو ہی چکے تھے. بھوک نہیں تھی، کھانا نہیں کھایا، اور جلدی سے پھر میں نے سسٹر سے کہا کہ تم چائے بناؤ، تو اس نے چائے بنائی. اور یہ ہے میرے بیٹے کی شرٹ، یہ مجھے بہت اچھی لگی. بڑا پیارا کلر تھا، اس میں پنک بھی تھا لیکن مجھے یہ بلو اچھا لگا. اور اس کے ساتھ پھر میں نے نا یہ والی پینٹ جو ہے وہ میچ کی. ماشاءاللہ، اللہ نصیب کرے میرے بیٹے کو. اور یہ اس کے میں نے کیپ لی، اور اب میرے دل میں ہو رہا ہے کہ اگر کیپ یلو ہے، مسٹرڈ سے کلر کی ہے، تو اس کا سوٹ بھی تو ایسا ہونا چاہیے. خیر میں نے پھر سوچتی ہوں کہ کیا میں لڑکی ہوں جیسے میچنگ کر رہی ہوں. تو اس بار میں اپنے بیٹے کا جو میں نے لاسٹ ٹائم بیگ لیا تھا نا الجنت سے، اس کے بیچ میں اس کے پیمپر اور وائپس وغیرہ ڈال کے میں لے کے گئی تھی. اور یہ گلاسز، چھوٹی سی گلاسز مجھے اپنے بیٹے کے لیے بہت پسند آئی. اور ایک جو ہے وہ بانجے کی ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں. وہ بہت پیاری ہے، وہ اس نے اپنی پسند سے لی تھی. اور جی یہ میل شیل اتارنے کے لیے، پاؤں شاؤں رگڑنے کے لیے ہے، بڑا بیسٹ ہے یہ، مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے. اور یہ لٹل پیپل سے سسٹر نے لی تھی، لیا تھا ڈریس اپنے چھوٹے بیٹے کے لیے، تو اس کا رہ گیا تھا. باقیوں کی اس نے جو ہے پنجاب کیش اینڈ کیری سے لیے تھے. آج کل جو ہے چیز پیسوں سے بھی اچھی نہیں ملتی. پہلے تو پیسے ہونے چاہیے تھے چیز مل جاتی تھی، لیکن اب ایسا نہیں ہے. اب پیسوں سے بھی اچھی چیز نہیں ملتی. بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ ہماری من پسند چیز جو ہے وہ ہمیں ایزیلی مل جائے. اور آج میرے بیٹے کی بھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہاں ماشاءاللہ گھومتا پھرتا رہا ہے، شرارتیں وغیرہ کرتا رہا ہے، اور اب سو گیا ہے. دودھ بھی نہیں پیا اس نے، تو فلو ہو رہا ہے اس کو. میں نے سیرپ وغیرہ دے دیا ہے. تو اور یہ ہیں جوتے اور یہ ہیں کپڑے. تو پہلے میں آپ کو کپڑے دکھا دیتی ہوں. یہ پہلے تو کوئی سوٹ پسند نہیں آ رہا تھا، جو پسند آ رہا تھا اس کا سٹف اچھا نہیں تھا، اس کا پرنٹ نہیں پسند ہے، کوئی کلر پیارا اس کا پرنٹ عجیب سا. یہ جو ہے یہ چھوٹی سسٹر کا ہے. یہ سوٹ جو ہے نا میں آپ کو اور کسی وقت میں نا کھول کے دکھاؤں گی. اور یہ موزے ضرورت تو نہیں تھی، لیکن وہاں پہ ایک لڑکا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ میں نے یونیورسٹی کی فیس دینی ہے تو آپ میری کچھ ہیلپ کریں، ہم جیسے لوگوں کی ہیلپ کیا کریں. ہم لوگوں نے پتہ نہیں پیٹ پالنا ہوتا ہے. تو پھر میں نے اس کی باتیں اثر کر گئی، تو پھر میں نے کہا چلو لے ہی لیتے ہیں. خیر پیسے دے کے چیز لے لی ہم نے. اور یہ جو ہے سوٹ بڑا ہی پسند آیا. اس کا کلر کیمرے میں اس طرح سے نہیں دکھ پا رہا، لیکن یہ کلر بڑا خوبصورت تھا. امی کے لیے اچھا لگا. دیکھیں اب امی سلواتی ہیں کہ نہیں. اوہو یہ تو پرانا شاپر ہے، پرانا مین کے اس میں میں نے جو ہے وہ پہلے والے کپڑے ڈالے ہوئے ہیں شرنک کر کے. تو اس کی لیسز وغیرہ میں لے کے آئی ہوں، تو وہ بھی آپ لوگوں کو انشاءاللہ میں نیکسٹ ولاگ میں دکھاؤں گی. اور انشاءاللہ پھر سٹیچنگ سٹارٹ کریں گے. کچھ خود سلائی کروں گی اور کچھ جو ہے وہ ٹیلر کے دے دیں گے. اور یہ دیکھیں یہ ہے میری سسٹر کے جوتے. یہ بلو کلر کے ہیں. ان لوگ کو کرتے ہیں اینڈ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.